यारों, क्या आप जानते हैं कि दिन के इख्तिताम पर जब दिन खत्म होने वाला होता है तो आखिर में एक थकन और बोझ और उलझन सी महसूस होती है। ये हर इंसान के साथ होता है। यारों, ये उलझन, ये बोझ, ये थकन काम की वजह से नहीं होती। ये थकन होती है इंसान का जो वक्त, बहुत बड़ा कीमती वक्त, वो ज़ाय हो जाता है। जी हाँ, इंसान को दिन के इख्तिताम पर जो थकन और उलझन महसूस होती है वो काम की वजह से नहीं होती, वो वक्त के चोरी होने की वजह से होती है। और चोर कोई बाहर से नहीं आता, वो आपकी जेब में मौजूद है। और यारों, कुरान ने और इस्लाम ने तो बहुत पहले बता दिया था कि वक्त का ज़िया होना ही दरअसल सबसे ज्यादा नुकसानदेह अमल है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कसम है ज़माने की। अल्लाह ताला कसम उठाकर इरशाद फरमाते हैं कि कसम है ज़माने की, बेशक इंसान खसारे में है। और यारों, खसारा पैसे का नहीं होता, खसारा दौलत का ना होना ये खसारा नहीं है, किसी चीज का छिन जाना ये खसारा नहीं है। यारों, खसारा होता है जिंदगी के लम्हों का। और सोशल मीडिया आपसे वक्त लेता नहीं है, बल्कि हमारा वक्त हमसे छीन लेता है। यारों, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, और ये बुखारी शरीफ की हदीस है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, फरमाते हैं कि दो नेमतें ऐसी हैं कि जिनके मुताल्लिक इंसान से सवाल किया जाएगा। दो नेमतें ऐसी हैं कि जिनके मुताल्लिक इंसान से सवाल किया जाएगा। उनमें से एक है सेहत, इंसान की सेहत, और दूसरी नेमत है इंसान का फारिग वक्त। और ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है। अल्लाह के पैगंबर फरमा रहे हैं कि दो नेमतें ऐसी हैं कि जिनके मुताल्लिक इंसान से सवाल किया जाएगा। एक है सेहत और दूसरा है फारिग वक्त। और हम सिर्फ स्क्रॉलिंग करने के लिए अपना वक्त बर्बाद कर देते हैं, सिर्फ स्क्रॉलिंग करने के लिए। यारों, याद रखो, हम अपनी सेहत भी गंवाते हैं, क्या ना? हम अपनी सेहत भी गंवा देते हैं और अपना कीमती वक्त भी बर्बाद कर देते हैं। सवाल ये नहीं है कि मैं क्या देख रहा हूं, सवाल ये है कि मैं किस तरफ जा रहा हूं। सोशल मीडिया बिजाते खुद हराम नहीं है। यारों, याद रखो, सोशल मीडिया बिजाते खुद हराम नहीं है, लेकिन हमारी गफलत, हमारी सुस्ती, हमारा निकम्मापन ये हराम की सरहद को छूती है। और कुरान कहता है, जिसका मफहूम मैं आपको सुना देता हूं, कि अपने दिल को कभी गाफिल ना होने देना। और यारों, आज गफलत कहां खड़ी है, आप खुद सोचें। मुसलसल स्क्रीन पर हम मुसलसल स्क्रॉलिंग कर रहे होते हैं, और ये गफलत नहीं है तो और क्या है। हमारा विजन, हमारा प्रोग्रेस लेवल, हमारा अचीवमेंट लेवल सिर्फ और सिर्फ हमारी सुस्ती की वजह से हमारे हाथों से ज़िया हो रहा है, और हम कुछ कर भी नहीं सकते। यारों, इसका सलूशन क्या है? मैं आपके सामने दो कायदे बयान कर देता हूं। और कायदा नंबर 1, जिसको आप सलूशन का नाम भी दे सकते हैं, कि सोशल मीडिया को हमने जरूरत नहीं बनाना, बल्कि इनाम के तौर पर उससे वो काम लेना है जो हमारी जाती जिंदगी में, हमारी मुआशरती जिंदगी में उसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा हो। पॉजिटिव इम्पैक्ट के तौर पर हम अपने सोशल मीडिया को इस्तेमाल करें। यारों, देखें, याद रखें, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये मामूल था कि वो काम को मुकम्मल करते थे, कंप्लीटली वर्कआउट करने के बाद फिर वो आराम किया करते थे। ये हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल था। और आज हमने तरतीब को उल्टा रंग दे दिया है। और यारों, कायदा नंबर 2, नोटिफिकेशन को ऑफ करें। जो हर वक्त स्क्रीन पर नोटिफिकेशन के ऊपर नजरें दबाकर बैठे रहना, नोटिफिकेशन की मोहताज कौम, नोटिफिकेशन की मुंतजर कौम कभी कामयाबी हासिल नहीं कर सकती। तो लिहाजा नोटिफिकेशन को ऑफ करें, अपनी ज़रूरियात के, अपने मामलात के, अपनी पढ़ाई के, अपनी इबादत के मामलात सेट करें और अपनी ज़िंदगी को अपग्रेड करें।
اور یہی ہمارا ویژن ہے اور یہی اسلام کا ویژن ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسانوں سے سوال کرے گا اس کی عمر کے متعلق۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے میرے بندے، میں نے تمہیں وقت دیا تھا، تمہیں زندگی دی تھی، تم نے کہاں خرچ کی؟ اور ذرا سوچیں کہ ہم اس سوال کے جواب میں یہ کہہ رہے ہوں گے کہ فضول اسکرولنگ پر، ویڈیوز پر اور ریلز پر۔ یارو یاد رکھو، یہی وقت ہے جو آپ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کا سرمایہ بناتا ہے۔ اور فون بند کرنے سے، فون کو بند کر کے سائڈ پہ رکھ دینے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ آپ کو پراپر ایک شیڈولنگ ٹائم بنانا پڑے گا۔ آپ 5-10 منٹ اللہ کا ذکر کریں، اپنے آپ کو عبادت میں مشغول کریں۔ کوئی بھی کام کرتے ہیں، جاب کرتے ہیں، آپ کوئی ہاؤس وائف ہیں، آپ کوئی اسٹوڈنٹ بوائے ہیں، اسٹوڈنٹ گرل ہیں، آپ کسی بھی شعبے میں ہیں، آپ کو اللہ کے ذکر کے لیے ٹائم نکالنا پڑے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف چینج ہو تو آپ کو اللہ کے ذکر کے لیے ٹائم نکالنا پڑے گا، اپنے وقت کو اللہ کے لیے صرف کرنا پڑے گا، اپنے آپ کو اللہ کے لیے سجدے میں سر رکھ کر اللہ سے باتیں کرنی پڑیں گی۔ اور یہ ٹائمنگ ہے، ذکر کریں، عبادت کریں، اللہ کے ساتھ کنیکشن اپنا بلڈ اپ کریں، امپرومنٹ کریں، انکریز کریں، پھر دیکھیں آپ کی زندگی کیسے چینج ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود فیصلہ نہ کر لے۔ اور یارو یہ جو بدلاؤ کا لاجک ہے نا، بدلاؤ کی جو ڈیفینیشن ہے، ڈیفائن ہے، یہ کسی ایپ سے ممکن نہیں ہے، یہ اسکرولنگ سے، کسی کی ویڈیوز سے ممکن نہیں ہے۔ یہ بدلاؤ آپ کی عادت سے ممکن ہوگا۔ آج قوم کی، فرد کی، ایک جامعیت کی، ایک ملک کی اور ایک معاشرے کی اور ایک سوسائٹی کی جب حالت اور عادت دونوں چینج ہوتی ہیں تو وہ نکھار خود بخود واضح ہو جاتا ہے، وہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہو یا کسی اور لاجک سے ہو، فرق واضح ہو جاتا ہے۔ اور آج خود سے سوال کریں، آج اپنے ضمیر سے سوال کریں اور اپنے آپ سے یہ وعدہ کریں کہ میں سوشل میڈیا استعمال کروں گا لیکن اپنی زندگی کو اور اپنے وقت کو برباد نہیں کروں گا۔ میں سوشل میڈیا استعمال کروں گا لیکن اپنے وقت کو اور اپنی لرننگ پروسیس کو اسٹاپ نہیں کروں گا۔ میں سوشل میڈیا استعمال کروں گا لیکن اپنے اللہ کو اور اپنے اللہ کے اسلام کو کبھی بھی فراموش نہیں کروں گا۔ آج اپنی زندگی کو بدلیں۔ اور یارو یاد رکھیں، میری یہ باتیں آپ کی زندگی میں اگر تھوڑا سا بھی چینج لانے میں کامیاب ہو گئی اور آپ صحیح ٹریک پر، صحیح ویژن پر، صحیح لائن پر، صحیح ڈائریکشن پر اور اللہ کو اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کو پڑھتے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھانے میں کامیاب ہو گئے تو میری ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ دیکھیں، دین ہمیں آسانیاں فراہم کرتا ہے دنیا میں رہنے کی اور اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی۔ تو دین کو سیکھیں، آپ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں، دین کو سیکھیں۔ جیسے ہی آپ دین کو سیکھتے ہوئے آگے بڑھیں گے، دنیا میں اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا۔ اور اپنے آپ اپنی زندگی کی خوبصورتی کو دین سے جوڑ کر رکھیں، کیونکہ دین انسان کی زندگی کو خوبصورت بناتا ہے، ویسا اور کوئی نہیں بنا سکتا۔